अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इजहार अली अब्बासी और आप मेरा स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल देख रहे हैं इजहार राय। नाजरीन, सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन करें और अपनी राय के ज़रिए इजहार करें। चलते हैं आज की खबरों और तज्ज़ियों की तरफ। पाकिस्तान सुपर लीग 9 सीज़न और कोयटा ग्लैडिएटर ने एक और कामयाबी हासिल कर ली और उन्होंने लाहौर कलंदर को, जो दिफाई चैम्पियन है, उसे शिकस्त दी। लाहौर कलंदर को इस इवेंट में मुसलसल दूसरी बार शिकस्त का सामना करना पड़ा। लाहौर कलंदर ने पहले खेलते हुए 187 रन 7 विकेटों के नुकसान पर बनाए। साहबजादा फरहान ने सबसे ज़्यादा 62 रन किए। जवाब में 19.1 ओवर में कोयटा ग्लैडिएटर ने टारगेट 5 विकेटों के नुकसान पर पूरा कर लिया। इस टारगेट को किसने अचीव किया? वो कौन सा खिलाड़ी था कि जिसने टारगेट अचीव करने के लिए अहम किरदार अदा किया? वो एक 21 साल 22 साल लड़का था। उसका नाम था ख्वाजा नाफे, जिसने 31 गेंदें खेली, जिसमें एक बॉल डॉट थी और बाकी का स्कोर था, और 60 रन नॉट आउट बनाए और 3 छक्के और 4 चौके लगाए। ये ख्वाजा नाफे है कौन? उनके एक इनिंग्स ने उन्हें दुनिया में मशहूर कर दिया कि, और दुनिया में ये भी पूछा जा रहा है कि ख्वाजा नाफे है कौन। ख्वाजा नाफे के बारे में ये पता लगा कि वो एक गली मोहल्ले में खेलने वाला खिलाड़ी, नौजवान खिलाड़ी है, और वो अपने एक एकेडमी से ताल्लुक़ रखता था, लेकिन अपने बल्लेबाजी के जौहर वो सोशल मीडिया पर अपलोड कर देता था, और सोशल मीडिया पर बल्लेबाजी और अपने जौहर दिखाना मुसलसल अपलोड किया जाता, और आखिरकार कोयटा ग्लैडिएटर के मैनेजमेंट को एक नज़र इसकी नौजवान की बैटिंग पर पड़ गई और वो बैटिंग फेसबुक पे दिखाई दी, और कोयटा ग्लैडिएटर ने इस 21 साला नौजवान को तलब कर लिया और 1 साल बाद उसे ट्रेनिंग देकर, और आज ख्वाजा नाफे ने लाहौर कलंदर के ख़िलाफ़ ऐसी शानदार इनिंग्स खेली। वो डटा रहा, ऐसा डटा कि वो मैच को विनिंग पोजीशन पर ले गया, और आखिरी गेंद पे भी उसने विनिंग चौका लगाया। और अब्दुल ख्वाजा, जिस तरह जावेद मियांदाद पिच पर डटे रहते थे और वो रिजल्ट देकर ही पवेलियन में आते थे, और इस तरह आज ख्वाजा नाफे ने ये परंपरा निभाई और उन्होंने बिल्कुल जावेद मियांदाद की तरह वो विकेट पे खड़े रहे। उन्होंने हारिस रऊफ को नहीं खंगा, शाहीन शाह अफरीदी की पिटाई की, ज़मान खान की पिटाई की, और कोयटा ग्लैडिएटर को जीत में अहम किरदार अदा किया। प्रीति जिंटा की तरह डंपल रखने वाले, चेहरे पे उनके डंपल हैं, वही डंपल जो प्रीति जिंटा के हैं, वही डंपल ख्वाजा नाफे के हैं, और उनकी एक इनिंग्स ने उन्हें दुनिया का एक अच्छा बैटर साबित कर दिया, और उन्हें कि ये इनिंग्स कई मुद्दों तक याद रखी जाएगी कि एक नौजवान के सामने 3 बॉलर जो दुनिया के मशहूर तरीन बॉलर हैं, लेकिन उन्होंने किसी को खातिर ना लाया और उनकी पिटाई की और अपनी टीम कोयटा ग्लैडिएटर को जीत से हमकिनार किया। पाकिस्तान सुपर लीग में कराची किंग सबसे ज़्यादा शिकस्त खाने वाली टीम बन गई। 9 साला PSL की 9 साला तारीख में कराची किंग्स 40 मैचों में कराची किंग्स को शिकस्त का सामना करना पड़ा है, और उनके मैचों की शिकस्त की तादाद 40 हो गई है। सबसे ज़्यादा फतूहात जिसने समेटी हैं वो पेशावर ज़ल्मी है, जिसने 49 फतूहात समेटी हैं, और फहरिस्त में दूसरे नंबर पर इस्लामाबाद यूनाइटेड है, जिनने 48 मैचों में कामयाबी समेटी है। लाहौर कलंदर, कोयटा ग्लैडिएटर ने 40-39 और मुल्तान सुल्तान ने 38 कामयाबी समेटी है। कराची किंग आखिरी नंबर पर मौजूद है, उसने 9 सीज़न में सिर्फ 32 फतूहात समेटी है, और वह शिकस्त खाने वाली सबसे बड़ी टीम है, जिसकी शिकस्त 40 मैचों में उन्होंने शिकस्त खाई है। पाकिस्तान हॉकी के मामला गंभीर है, लेकिन खाली पाकिस्तान के भी नहीं, दूसरी तरफ इंडिया की में भी हॉकी के मामला गंभीर होते जा रहे हैं, और इंडिया की नेशनल वुमेन हॉकी टीम ने
کہ کوچ نے ایک نیا پینڈورا باکس کھول دیا ہے، اور وہ پینڈورا باکس کیا ہے کہ وہ صنفی مساوات ہے۔ انہوں نے کوچ نے سخت تنقید کی ہے کہ مردوں کو ترجیح دی جاتی ہے، مردوں کو تمام سہولیات دی جاتی ہے، لیکن ہاکی کی خواتین کھلاڑیوں کو نہ سہولیات دی جاتی ہیں اور نہ ہی وہ انہیں سہولیات کے علاوہ نہ ہی ان سے مردوں کے برابر سلوک کیا جاتا ہے۔ اور انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ جس کلچر سے آئی ہیں، یعنی یہ نیدرلینڈ اور امریکہ میں انہوں نے کام کیا ہے، وہاں پہ خواتین کو عزت دی جاتی ہے، لیکن انڈیا میں خواتین کھلاڑیوں کی کوئی عزت نہیں ہے، اور ان کے ہاکی میں شکست کی وجوہات بھی، خواتین ہاکی کی شکست کی وجوہات بھی یہی ہے کہ انہیں عزت اور سہولیات نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ بات انہوں نے آئی ایف ایچ پرو لیگ میں امریکہ کے ہاتھوں بھارتی وومن ہاکی کی شکست کے بعد یہ کہا کہ انہیں اور ان کی ٹیم کو، ویمن ٹیم کو امتیازی سلوک کا سامنا ہے، اور کھیلوں پر صرف مرد ہی چھائے ہیں۔ اور جب وہ مرد کوچز کا رویہ دیکھتی ہیں تو بہت تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے ملک میں مردوں کا راج ہے، عورتوں کا راج نہیں ہے، اور عورتوں کے لیے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے یہ بھارتی خواتین ہی جانتی ہیں۔ بھارتی خواتین کو تمام شعبوں میں صنفی مساوات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور اس کی ہاکی کوچ نے آج اس کی مثال بتا دی ہے۔ بھارت کرکٹ ٹیم کے نوجوان بلے باز یشوی جیسوال نے ٹیسٹ میں چھکوں میں وسیم اکرم کا ریکارڈ برابر کر دیا ہے۔ انہوں نے انگلینڈ کے خلاف دوسری اننگز میں ڈبل سینچری کی، 214 رنز بنائے، ساتھ انہوں نے ایک اننگز میں 12 چھکوں کا وسیم اکرم کا ریکارڈ برابر کر دیا۔ وسیم اکرم نے 1996 میں زمبابوے کے خلاف شیخوپورہ میں 12 چھکے مارے تھے، اور آج بھارتی کھلاڑی نے انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ میچ میں ایک اننگز میں 12 چھکے لگا کر یہ ریکارڈ برابر کر دیا ہے۔ انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان الیکسٹر کک نے جسول کی اننگز کی بہت تعریف کی، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ لگتا ہے کہ نوجوان کھلاڑی ٹیسٹ میں چھکوں کی برسات کے لیے آیا ہے، کیونکہ جسول نے صرف 7 ٹیسٹ میچ کھیلے ہیں، اور 7 ٹیسٹ میچوں میں اس نے 2 ڈبل سینچریاں بنانے کے علاوہ 25 چھکے بھی مارے ہیں، جو کہ حالانکہ الیکسٹر کک نے کہا کہ میرے 150 سے زیادہ ٹیسٹ میچ کھیلے ہیں، 297 اننگز کھیلی ہیں، 12,472 رنز بنائے ہیں، جن میں 33 سینچریاں، 57 نیو سینچریاں ہیں، لیکن انہوں نے اپنے ٹیسٹ کیریئر میں صرف 12 چھکے مارے ہیں، اور ون ڈے کیریئر میں صرف 10 چھکے مارے ہیں۔ لیکن جسول نے 7 ٹیسٹ میچوں میں 868 رنز بنائے ہیں، جس میں 2 ڈبل سینچریاں ہیں، اور ان کے چھکوں کی تعداد 25 ہو گئی ہے۔ بھارتی کرکٹ ٹیم کے ڈیبیو کرنے والے سرفراز خان نے ایک ریکارڈ قائم کر لیا ہے، اور وہ ریکارڈ کیا ہے کہ انہوں نے اپنے ڈیبیو ٹیسٹ کی دونوں اننگز میں نصف سینچریاں بنائی۔ انہوں نے دوسری اننگز میں 68 رنز بنائے ناٹ آؤٹ، اور انہوں نے سلین گواسکر کا ریکارڈ توڑ دیا۔ انہوں نے ٹیسٹ میچ کی دونوں اننگز میں نصف سینچریاں بنا کر 90 سال قبل متحدہ ہندوستان کی طرف سے کھیلنے والے دلاور حسین کا ڈیبیو ٹیسٹ میں دونوں اننگز میں نصف سینچریاں بنانے کا ریکارڈ برابر کر دیا ہے۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ سعودی عرب میں ٹینس تیزی سے مقبول ہو رہا ہے، اور اس میں خواتین کی تعداد زیادہ ہے۔ سعودی عرب میں مختلف کھیلوں میں 3,30,000 اور ٹینس میں تقریباً 14,000 خواتین حصہ لے رہی ہیں۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔